साबिक वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने हमें ज्वाइन किया है। शाह महमूद कुरैशी, शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, अमरीकी सदर की जानिब से बयान दिया गया, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान खतरनाक तरीन ममालिक में से है, कैसे आप बयान को देखते हैं? मुझे इस बयान को सुनकर ताज्जुब भी हुआ, हैरानी भी हुई। एक आम तासुर हुकूमत देने की ये कोशिश कर रही थी कि अभी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अमेरिका गए थे और उनकी सदर बाइडन से एक उम्दा नशिस्त हुई। बिलावल ज़रदारी भी वहाँ तशरीफ ले गए थे, उनकी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से मुलाकात हुई और बहुत से उनके इंटरेक्शंस हुए और एक तासुर दिया जा रहा था कि ताल्लुकात में जो एक सर्द मोहरी थी वो खत्म हुई है। अब आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं कि पाकिस्तान का ये जो प्रोग्राम है उसकी पर तहफ़्फ़ुज़ात पहले भी जिक्र किया गया था और अमेरिका के ही बहुत जिम्मेदार लोगों ने जो इन मामलात पर नजर रखते हैं और समझते हैं, उन्होंने वजाहत की थी कि पाकिस्तान का जो प्रोग्राम है वो महफूज हाथों में है। उनका जो सिक्योरिटी सिस्टम है वो 3 लेयर्ड है, प्रोफेशनली मैनेज्ड है और फुल प्रूफ सिक्योरिटी है। हमारा जो नेशनल कमांड एंड कंट्रोल स्ट्रक्चर है वो इट इज सेकंड टू नन, इंटरनेशनल मयार के मुताबिक है और सब लोग ने उस पर तसल्ली और इत्मीनान का इजहार एक मरतबा नहीं कई मरतबा माजी में वो कर चुके हैं। फिर यक लख्त ये बयान आ जाना और ये कह देना कि डेंजरस कंट्रीज इन द वर्ल्ड, मुझे ताज्जुब हुआ। और जो हुकूमती बयानिया जब ये न्यूयॉर्क और अमेरिका की वापसी पर यहाँ बिल्ड करने की कोशिश की, ये बयान तो उस बयानिए की नफी कर रहा है और लगता है कि इनकी वहाँ ज्यादा कोई पजीराई नहीं मिली और जो उनके माजी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो इस एडमिनिस्ट्रेशन में आज भी गालिब दिखाई दे रहे हैं। लेकिन माजी में भी हम डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन से भी काम करते रहे हैं, रिपब्लिकन एडमिनिस्ट्रेशन से भी काम करते रहे हैं। हमारे जौहरी प्रोग्राम पर सभी ने इत्मीनान का इज़हार किया था। तो मुझे इस स्टेज पर इस वक्त इस बयान की नौयत और ये बयान उसकी समझ नहीं आ रही कि ये इसकी टाइमिंग क्या है और क्यों है। टाइमिंग क्या है और क्यों है? शाह महमूद कुरैशी साहब, ये भी कहिएगा, जिस तरह से ये बयान आया है अमेरिकी सदर ने दिया, पाक अमेरिका ताल्लुकात इस बयान के बाद कैसे हो सकते हैं? आप चूंकि साबिक वज़ीर ख़ारिजा रहे हैं। देखिए, हमारा बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है और हम जानते हैं कि हमारा जो सिस्टम है वो बिल्कुल सिक्योर है। हमारे न जहराना अज़ाइम थे न है। हमारा जो प्रोग्राम है वो तो एक दिफाई प्रोग्राम है और एक स्पेसिफिक नौइयत का है। हमने कभी सोचा ही नहीं कि हम इस तरफ कोई गैर जिम्मेदाराना तौर पर सोचे। तो हमने अपनी दिफा के लिए एक मिनिमम हमारे पड़ोस में ऐसे मामलात हैं। हमारी मशरकी सरहदें हमें महफूज दिखाई नहीं देती। आपके इल्म में है, तारीख इस बात की गवाह है कि हमारे मशरकी पड़ोसी ने हमारे मुल्क को 2 लाख करने में किरदार अदा किया। उनकी कन्वेंशनल पूछना आपसे ये चाहेंगे कि ये जो यूक्रेन क्राइसिस में हमारी न्यूट्रलिटी है, क्या इसकी प्राइस पे करनी पड़ रही है? आपको लगता है अमेरिका की जो प्रेशराइजिंग टैक्टिक्स हैं, क्या उसका नतीजा है आपके नजदीक? देखिए, मैं समझता हूँ कि जो यूक्रेन का क्राइसिस है इस पे पाकिस्तान ने जब हम हुकूमत में थे बिल्कुल एक दुरुस्त पोजीशन ली थी और आज भी हमें अपनी पोजीशन बरकरार रखनी चाहिए। हम क्या चाहते थे? हम चाहते हैं वहाँ अमन। हम चाहते हैं कि वहाँ डिप्लोमेटिक मीन्स से अमन कायम हो जाए और जंग ना हो, खून खराबा ना हो, गुफ्तगू से डायलॉग को मौका
ملنا چاہیے. اور صرف ہم نے نہیں, بہت سے ممالک نے ایک نیوٹرل پوزیشن اڈاپٹ کی تھی, صرف پاکستان نے نہیں کی تھی. اور میں نہیں سمجھتا کہ اس کا ایک ہم پر دباؤ تھا, لیکن ہم نے اس دباؤ کے باوجود وہ پوزیشن لی جو ہم سمجھتے ہیں درست تھی. تو ہمارے تعلقات ہماری اس پوزیشن سے متاثر نہیں ہونے چاہیے. میری رائے میں ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں, ہم کسی کیمپ کا حصہ نہیں بنے. ہم نے تو بلکہ یہ بھی کہا کہ مس انڈرسٹینڈنگس کو کم کرنے میں اگر کوئی کردار ادا کیا جا سکتا ہے تو عمران خان صاحب کردار ادا کرنے کے لیے بھی تیار تھے اور متحرک ہونے کے لیے بھی تیار تھے. تو میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کو اس کی سزا ملنی چاہیے. اب میں جس چیز پر حیران ہوں کہ اس اسٹیج پر آج اس بیان کی نوعیت کیا ہے. معاملات اب آپ کیا تجویز کرتے ہیں کہ جی اب آپ کیا تجویز عمل کر لیں, اسی سے جڑی ہوئی بات ہے, امپورٹنٹ بات ہے. اگر افغانستان کی صورتحال کو دیکھ لیں تو وہاں بھی پاکستان نے جو پیس پروسیس تھا اس کی مدد کی, امریکہ کی مدد کی. وہاں سے انخلا, سیف ایگزٹ میں پاکستان نے مدد کی. ان کے جو حساس رکن تھا اس کو وہاں سے باہر منتقل کرنے میں پاکستان نے مدد کی. پاکستان کا رول تو بڑا کنسٹرکٹیو رہا ہے. اس رول کے باوجود یہ بیان مجھے ذرا پریشان کر رہا ہے. جی شاہ صاحب, اب کیا تجویز کرتے ہیں؟ آپ کا ایک وسیع تجربہ ہے ایز اے ڈپلومیٹ بھی, تو اب کیا کرنا چاہیے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو ہم پرسویٹ کریں کہ جو اس طرح کی بیان بازی ہے کہ آپ سب سے ڈینجرس کنٹری کہہ رہے ہیں پاکستان کو, ایک لمبی انگیجمنٹ یو ایس کی بھی رہی ہے ہمارے ساتھ, تو اس کو کیسے اوائڈ کریں؟ ہمارا فارن آفس کیا کر سکتا ہے اس پہ؟ میں نے ابھی کچھ دیر پہلے بلاول کی ایک پریس کانفرنس سنی. اس میں زیادہ تو نہیں بولے, تھوڑے سے کنفیوز لگے, آئے بائیں شان زیادہ تھی, کلیئرٹی نہیں تھی. لیکن ایک بات انہوں نے کہی اور میں دوہرا دیتا ہوں کہ ہم ڈیمارش کرنے جا رہے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ فورن آفس ڈیمارش کرتا ہے تو کیا کہتا ہے, اور وہ جواباً جو امریکہ کے سفیر ہیں اسلام آباد میں وہ جواب کیا دیتے ہیں, اس بیان کی وہ ایکسپلینیشن کیا دیتے ہیں. اور سر آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ از لاس انٹرسٹ ان پاکستان سم ہاؤ, کیونکہ جو نیشنل سیکورٹی پالیسی ہے اس کے اندر پاکستان کا ذکر نہیں ہے جو امریکہ کی ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ ریجنلی پاکستان کو امپورٹنس نہیں دے رہا امریکہ جو کولڈ وار کے ٹائمز پہ تھی؟ دیکھیے, پاکستان کی امپورٹنس کو کوئی کم کر نہیں سکتا. پاکستان کی جو جیو اسٹریٹجک لوکیشن ہے وہ اس قسم کی ہے. پاکستان کے تعلقات اس خطے میں اتنے وسیع ہیں اور پاکستان ایک بہت بڑا ملک ہے. پاکستان ایک ایسی قوت ہے. پاکستان ٹیکنالوجیکلی بھی بہت سے ایریاز میں خاصا سوفسٹیکیٹڈ ہے. پاکستان کی جو اوورسیز پریزنس بھی خاصی مؤثر ہے. میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کو آپ بالکل اگنور کر سکیں گے, اور جو بھی پاکستان کو اگنور کرنے کی کوشش کرے گا وہ ان کے لیے پالیسی کارآمد نہیں ہوگی. تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جب بھی امریکہ نے پاکستان کے ساتھ انگیج کیا اور مل کے کام کیا تو ان کو فائدہ رہا. جب بھی وہ پاکستان سے لا تعلق ہوئے انہیں نقصان اٹھانا پڑا. اچھا شاہ محمود قریشی صاحب, یہ کہیے گا, ہمیشہ آپ نے بھی یہ بات کی, عمران خان بھی بات کرتے رہے, افغان جنگ میں جو ہے ہزاروں قربانیاں دی گئیں, تو امریکہ آخر چاہتا کیا ہے اس طرح کے بیانات جو سامنے آ رہے ہیں؟ دیکھیے, یہ تو اب اس وقت تو جو لیٹسٹ ملاقاتیں ہوئی ہیں مجھے اس کی پوری معلومات تو نہیں ہے میرے سامنے. یہ تو اب فورن منسٹر بتائیں, بلاول بتائیں کہ اب جو ان کی ملاقات ہوئی تھی کیا اس ملاقات میں انہوں نے ان خدشات کا ذکر کیا تھا؟ اگر کیا تھا تو بلاول نے اس پر کیا موقف لیا, اور اگر نہیں کیا تھا تو آج انہیں کیوں اٹھایا ہے؟ تو ان کی ملاقات کا یہ جو تاثر دیا جا رہا تھا کہ بڑی گرمجوشی رہی, ہماری ٹریجیکٹری جو ہے اوپر کی طرف ہے, یہ بیان تو اس کی نفی کرتا ہے.
ये बयान तो उसके बरक्स है जो ये तासुर देने की कोशिश कर रहे थे शहबाज शरीफ साहब और बिलावल, वो तो ये बयान तो बिल्कुल उसकी नफी करता है। मैं समझता हूँ कि इनका जो सारा दौरा था अमेरिका का, उसको तो मिलिया मीट कर दिया इस बयान में। शाह साहब, जो इसराइल के बारे में अगर हम बात करें तो अमेरिका उनकी जो एडवांसेस हैं उनको बिल्कुल इग्नोर करता है, हालांकि वो भी नॉन एनपीटी सिग्नेटरी हैं और वो भी न्यूक्स रखते हैं। आज तक नंबर वाजे नहीं हो सका, लेकिन सारा स्ट्रेस जो है वो हमारी तरफ है। और ये जो इंटरनेशनल लॉज भी बनाए जाते हैं जो 1968 का एनपीटी भी है, तो इनको आप कैसे देखते हैं? इंटरनेशनल सिस्टम में कोई जस्टिस है या सिर्फ माइट इज राइट वाली बात है कि अमेरिका ने जो स्टांस ले लिया वहीं से लकीर शुरू होती है लीगैलिटी की? तो आप हिंदुस्तान को क्यों इग्नोर कर रहे हैं? हिंदुस्तान कौन सा सिग्नेटरी है? और हिंदुस्तान के साथ आपने देखा कि सिग्नेटरी ना होने के बावजूद एक उनके लिए गुंजाइश पैदा की गई, और जो सिविलियन न्यूक्लियर डील है मेरी नजर में वो एक इम्तियाजी सलूक बढ़ता गया पाकिस्तान के साथ। तो ये एक बहुत बड़ी जो एक है जिसमें मैं समझता हूँ इस खित्ते के बारे में जो उनकी सोच है और जो चाइना कंटेनमेंट हिकमत अमली है और पाकिस्तान के ताल्लुकात और कुर्बत है, तो अगर आप उसको बड़े कैनवस पे देखें तो ये मामला इतना सादा नहीं है जितना बज़ाहिर लगता है। इसकी खासी पेचीदगियां हैं इसमें। मामला इतना सादा नहीं है, काफी पेचीदगियां हैं इसमें। साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी हमारे साथ थे, आपने अपना वक्त दिया, शुक्रिया आपका।